बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। तो दोस्तों, आज जो वाक़या हम आपके गोश गुजार करने लगे हैं वो है शैतान की मौत का हैबतनाक वाक़या। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि इस दुनिया में जो भी आया है उसे एक ना एक दिन मौत का मज़ा चखना है। तो दोस्तों, जब शैतान जन्नत से निकाला गया तो उसने अल्लाह से क़यामत तक मोहलत मांगी, तो अल्लाह ने उसे वो मोहलत एक मुकर्ररा वक्त तक दे दी। तो दोस्तों, आज हम कुरान और अहदीस से आपको शैतान की मौत का वाक़या सुनाएंगे कि कैसे शैतान को नज़ा की कैफियत में डाला जाएगा और उसे दर्दनाक मौत दी जाएगी। तो दोस्तों, शैतान मरदूद को जब जन्नत से निकाला गया तो उसने अल्लाह से क़यामत तक मोहलत मांगी, लेकिन अल्लाह ने इसे एक मुकर्ररा वक्त तक इसे मोहलत दे दी। कुरान पाक में कुछ यूँ इरशाद हुआ है कि ए परवरदिगार, मुझे लोगों को ज़िंदा किए जाने तक मोहलत दे। तो फरमाया, तुझे मोहलत दी जाती है। वक्त मालूम, बाद मुफस्सरीन के मुताबिक वक्त मालूम वो वक्त होगा जब हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम पहली बार सूर फूंकेंगे। नाज़रीन, इस्लामी कुतब में यूँ लिखा है कि जब क़यामत की निशानियाँ पूरी हो जाएंगी तो मोमिनीन के बगलों के नीचे से एक खुशबूदार हवा गुजरेगी जिससे तमाम ईमान वाले वफ़ात पा जाएंगे, और उसके बाद फिर 40 के साल के ज़माना गुज़र जाएगा जिसमें कोई बच्चा पैदा नहीं होगा, यानी हर इंसान की उम्र कम से कम 40 साल होगी। चूँकि सब मुसलमान मर चुके होंगे इसलिए ज़मीन पर कुफ़ार और मुशरिक रह जाएंगे। इस्लाम की मारूफ किताब तफसीर दर मंशूर के सफ़ा नंबर 70 में लिखा है कि जब मोमिनीन की वफ़ात को 40 साल गुज़र जाएंगे तो हज़रत इसराफील पहली बार सूर फूंकेंगे। इसे नफ़कन ऊला भी कहा जाता है। शुरू में इसकी आवाज़ बहुत कम होगी, लोग इसे कान लगाकर सुनेंगे, फिर ये बढ़ती बढ़ती इतनी ज़्यादा हो जाएगी कि कानों के पर्दे फट जाएंगे, इन्हीं के नथनों से पीप बहना शुरू हो जाएगी और लोग मर जाएंगे। इंसान, जिन, फरिश्ते और शैतान को भी नफ़कन ऊला के वक्त मौत आ जाएगी, और फिर इसके ठीक 40 साल बाद हज़रत इसराफील दूसरा सूर फूंकेंगे। फिर तमाम मुर्दे ज़िंदा हो जाएंगे और क़यामत कायम हो जाएगी और मीज़ान लगेगा, यानी नफ़कन ऊला के वक्त इब्लीस को मौत आएगी। नफ़कन ऊला और नफ़कन सानिया के माबैन 40 साल का अरसा होगा और ये इब्लीस 40 साल तक मुर्दा रहेगा। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि इब्लीस को मौत कैसे आएगी और शैतान 40 साल मुर्दा हालत कहाँ गुजारेगा? इस सिलसिले में हज़रत काब बिन आबा की एक मशहूर रवायत है। वो फरमाते हैं कि जब अबू अल बशर यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात का वक्त आया तो वो बहुत परेशान हुए और अल्लाह पाक से फरमाया कि ए अल्लाह, मेरे मौत से मेरा अज़ली दुश्मन यानी शैतान और इब्लीस बहुत खुश होगा, क्योंकि मैं मरने वाला हूँ और वो क़यामत तक ज़िंदा रहेगा। उसी वक्त मलकुल मौत हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए और फरमाया, आप वफ़ात के बाद जन्नत में रहेंगे, जबकि इब्लीस क़यामत तक दुनिया में रहेगा, और फिर क़यामत से 40 साल पहले उसे ऐसी मौत आएगी कि वो क़यामत तक सारे इंसानों की जितनी मौत की तकलीफ़ बर्दाश्त करेगा और फिर जहन्नुम ही उसका वाहिद ठिकाना होगा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम से फरमाया कि मुझे इब्लीस की मौत का मंज़र बयान करो। तो मलकुल मौत ने इब्लीस की मौत का हाल बयान करना शुरू किया। तो वो इतने दर्दनाक मौत थी कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम आंसू पर काबू नहीं रख सके। लोग हज़रत काब से रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहने लगे कि हमें भी इब्लीस की मौत का मंज़र बयान फरमाइए। लोगों की बेजा इसरार पर हज़रत काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इब्लीस की मौत का मंज़र कुछ यूँ बयान करते हैं कि अल्लाह मलकुल मौत से फरमाएंगे कि मेरे गुस्से और गैज़ो गज़ब का लिबास पहन के जाओ और इब्लीस की रूह कब्ज़ करो और इब्लीस से तमाम इंसानों और जिन्नों से ज़्यादा सख्ती करना। जब मलकुल मौत गैज़ो गज़ब और गुस्से से भर कर
بہت سے فرشتوں کے ساتھ ابلیس کی روح قبض کرنے آئیں گے، تو جو بھی انسان آسمان اور زمین میں ان کو دیکھ لے گا تو وہ فوراً ہی مر جائے گا۔ جب ملک الموت ابلیس کے پاس پہنچیں گے تو وہ داڑے مار مار کر روئے گا۔ پھر شیطان کو موت کی تکلیف دی جائے گی، جو کہ سارے انسانوں کی موت کی تکلیف سے زیادہ ہوگی۔ تو اس کے بعد ابلیس گھبرا کر کبھی مشرق کی جانب بھاگے گا تو کبھی مغرب کی جانب، لیکن ہر جانب اپنے سامنے ملک الموت کو پائے گا۔ سمندر میں چھپنے جائے گا لیکن سمندر اسے جگہ نہیں دے گا۔ شیطان آسمان کی طرف جائے گا تو وہاں مقرر فرشتے اسے آگ کے کوڑے ماریں گے۔ اس کے بعد شیطان حضرت آدم علیہ السلام کی قبر کے پاس جائے گا اور وہاں کہے گا کہ اے آدم، تمہاری وجہ سے میں ملعون اور مردود بنا، کاش تم پیدا ہی نہیں ہوئے ہوتے۔ پھر ملک الموت سے کہے گا کہ کتنی سختی اور تکلیف سے میرے جان نکالو گے۔ تو پھر ملک الموت فرمائیں گے کہ جتنے لوگ جہنم میں ہیں ان لوگوں سے کہیں زیادہ تکلیف اور سختی کے ساتھ۔ یہ سن کر ابلیس تڑپنے لگے گا اور چیختا چلاتا ادھر ادھر بھاگنے لگے گا اور اسی جگہ پہنچ جائے گا جہاں سے اس نے جنت سے نکلنے کے بعد پہلا قدم رکھا تھا۔ وہ جگہ آگ کی انگارے کی طرح سرخ ہوگی، زمین چنگاڑے کی طرح ہو جائے گی، اور یہاں زبانیہ نام کے فرشتوں کی جماعت شیطان کو گھیر لے گی، اور یہ فرشتے شیطان کو زنبوروں اور آروں سے چیرے گی، اور جب تک اللہ چاہے گا شیطان نزا اور موت کی سختی میں رہے گا، اور وہاں جہنم کی سنڈاسی لگی ہوگی، اور ان سنڈاسیوں سے تڑپا تڑپا کے جان نکالی جائے گی۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام سے کہا جائے گا کہ ذرا اپنے دشمن کو تو دیکھ لو کس طرح ذلت کے ساتھ مر رہا ہے۔ وہ دیکھ کے کہیں گے کہ یا اللہ، تو نے ہم پر اپنی نعمت مکمل فرما دی۔ انہی جہنمی گڑھوں میں ابلیس 40 سال تک مردہ رہے گا اور یہی اس کی قبر ہوگی۔ پھر 40 سال بعد حضرت اسرافیل علیہ السلام دوبارہ سور پھونکیں گے تو تمام انسان زندہ ہو جائیں گے اور حساب و کتاب کا عمل شروع ہو جائے گا۔ پیارے ساتھیوں، اس دنیا کی ہر چیز فنا ہونے والی ہے، اگر کسی کو دوام ہے تو وہ صرف اللہ کی ذات کو ہے۔ ہمیں ہر وقت تیار رہنا چاہیے کہ کب کون سی گھڑی ہماری اس دنیا میں آخری ہو اور وہ ہماری پچھتاوے کے علاوہ کچھ بھی باقی نہ رہے۔ یوں تو ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں اور اس حوالے سے ہم بہت زیادہ خوش نصیب ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہمارے اوپر بہت زیادہ ذمہ داریاں بھی عائد ہوتی ہیں۔ ہم لوگوں کو روز اپنا محاسبہ کرنا چاہیے کہ آج ہم سے کون کون سی غلطیاں ہوئی، اور اگلے دن ہمیں وہ غلطیاں جو پچھلے دن ہوئی اس کو نہ دہرانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اس طرح ہماری اسلام پر چلنے کی عادت بن جائے گی۔ تو دوستو، آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسے لگی آپ ہمیں کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے، کیونکہ ہم بڑی محنت سے یہ ویڈیوز آپ کے لیے تیار کرتے ہیں۔ ہماری ان ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ اور دیگر جگہوں پر بھی شیئر کیجیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے مستفید ہو سکیں۔ تو دوستو، آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے تاکہ ہمارے ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پہ مل سکے۔ تو چلیے ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ سٹوری میں جو کہ سبق آموز واقعہ ہوگا۔ تب تک اللہ حافظ۔